अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत.पी के। मैं हूं हिना चौधरी और मुझे इस वक्त ज्वाइन किया है सीनियर रिपोर्टर साकिब बशीर साहब। इनसे आज का अहवाल जानेंगे। बात करेंगे हम लॉयर्स मूवमेंट के हवाले से। लॉयर्स मूवमेंट इसलिए कह रही क्योंकि आज जीत हुई है कानून की। हम देखते हैं कि सरापा एहतजाज नज़र आते हैं वकला हजरात, फिर गुंडागर्दी का नाम दिया जाए अगर साकिब साहब उनको तो वो नाराज़ भी हो जाते हैं। खैर उनको नाराज़ नहीं करते, लेकिन हकीकी मौक़िफ़ पेश करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये केस चला कि जो फुटबॉल ग्राउंड पर गैर कानूनी चैम्बर्स हैं उनको हटाया जाए, उनको मिसमार किया जाए। फिर उसके खिलाफ अपील उन्होंने दायर की, सुप्रीम कोर्ट में आज अपील खारिज हो गई है। वकला का रिएक्शन भी आपसे पूछूंगी और केस का अहवाल भी बताइएगा। जी, जो गुंडागर्दी की आपने बात की, वो असल में हर शोबे में कुछ बड़ा लिमिटेड लोग होते हैं, और वकला भी मैं समझता हूँ कि कुछ 5% 4% ऐसे लोग हैं जो उसने पूरे वकला कम्युनिटी को हाईजैक किया हुआ है। बहुत सारे अच्छे लोग भी इसी कम्युनिटी में मौजूद हैं। अब आते हैं आज का जो अहवाल था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, यह समाअत थी। वकला जो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन है, उसने जो फुटबॉल ग्राउंड पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट है वो रिसेंटली आई है कि फुटबॉल ग्राउंड पे जो गैर कानूनी चैम्बर्स बने हुए हैं वो गिरा दिया जाए, और 28 फरवरी डेडलाइन थी वकला को ये दी गई थी। तो उसके खिलाफ इस्लामाबाद बार एसोसिएशन ने अपील की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तो उससे मुतल्लिक ये समाअत थी, उसमें हामिद खान जो सीनियर कानूनदान हैं, वो बड़ी रूल ऑफ लॉ की बात भी करते हैं और बहुत सारी चीज़ें ज़ाहिर सी बात है उनके हवाले से माजी में हमने देखी हैं, लेकिन वो वकला की जानिब से पेश हुए। तो आज की जो समाअत थी वो बड़ी इंटरेस्टिंग थी। 7 मिनट की समाअत थी, और उसमें जो वकला थे, जो वकला की क़यादत थी, जो भरा हुआ था जो रूम कमरा नंबर 1 है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, तो उनकी तवक्कुआत के बरक्स ये फैसला आया, और 7 मिनट में उनका जो जितनी उम्मीदें थी वो सारी उन पे पानी फिर गया बज़ाहिर। अच्छा। तो तकरीबन 5 दिन पहले जब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गए थे, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 19 मिनट की समाअत हुई थी, सारी समाअत इनके खिलाफ थी, लेकिन इनको स्टे दे दिया था। भी पूरे इत्मीनान थे जी, आज ये पूरे इत्मीनान थे। और जब जैसे ही समाअत शुरू हुई तो चीफ जस्टिस गुलजार अहमद उनकी जानिब से ये कहा गया कि बताएं जी आप कब तक ये फुटबॉल ग्राउंड जो है वो खाली कर देंगे, और ख़ाली करके कब आप हैंड ओवर कर देंगे CDA के। तो इस पर जो हैं हामिद खान वकील हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया कि इसमें वजाहत की ज़रूरत है, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस वक्त जिस जगह मौजूद है, इस जगह कचहरी जिन्हें शिफ्ट होना है, तो जो शिफ्टिंग में टाइम लगेगा, इसलिए इसमें उन्होंने कोई टाइम लाइन तो नहीं दी हामिद खान साहब ने। तो फिर जस्टिस इजाज़ुल हसन ने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि एक गैर कानूनी जगह पे आप बैठे हुए हैं और आप कह रहे हैं उसकी वजाहत की ज़रूरत है। तो इसी दौरान जो बेंच था उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि जो सीनियर कानूनदान है हामिद खान, ये तो जब हाई कोर्ट में केस चल रहा था तो अमाइकस थे इस मामले में। अमाइकस मतलब आप ये कह सकते हैं मुआविन थे इस मामले में, तो ये कैसे लीडिंग जो है वो काउंसिल हो सकते हैं इस केस में। तो उसके बाद हामिद खान तो नहीं बोले, लेकिन शुएब शाहीन सीनियर वकील हैं वो उन्होंने बोलना शुरू किया, और उन्होंने ये कहा कि हमें कुछ टाइम दिया जाए। बड़ा इंटरेस्टिंग था कि जब कोर्ट ने और ये बिल्कुल बता दिया कि आपकी जो अपील है डिसमिस की जाती है, तो उसके बाद वकला बार बार वो बोल रहे थे कि हमें कोई टाइम दे दें, थोड़ा टाइम दें। जी, बुखलाहट भी थी, ज़ाहिर सी बात है। तो उन्होंने कहा 1 साल 2 साल हमें लग सकते हैं वहाँ से शिफ्टिंग के, तो बेंच ने कहा बिल्कुल ये नहीं हो सकता। इस दौरान उन्होंने फिर ये कहा कि जो 8 अदालतें हैं वो इसी जगह पे कायम है और गैर कानूनी तौर पर कायम है। तो चीफ जस्टिस ने बड़ा वाज़ेह कहा कि अगर अदालतें जो है वो फुटबॉल ग्राउंड में किसी जगह पे भी कायम है और गैर कानूनी जगह पे हैं, कब्जे की जगह पे हैं, तो उनको भी हम गिराने का ऑर्डर कर रहे हैं और वो अदालतें भी गिरा दें। तो ये हुआ आज, और बड़ा इंटरेस्टिंग था। 7 मिनट में वकला की उम्मीदें जो है उन पे पानी फिरा, और जो अपील डिसमिस हो गई, तो वो जो माहौल था, इंसाफ पसंद लोग जो है वो बहुत खुश हुए हैं, कानून की जीत हुई है। वो कहते हैं कि पहला स्टेप है कि हम हमेशा देखते हैं कि वकला को ऐसा लगता है कि कानून के रखवाले तो हैं, लेकिन हम कानून तोड़ने में भी सबसे आगे होंगे जब एहतजाज होता है। तो ये एक ज़रा ओपिनियन आज चेंज हुआ। जी बिल्कुल, आप ये कह सकते हैं, क्योंकि चीफ जस्टिस गुलजार अहमद जो है वो जो जितने भी तजावुज़ात के खिलाफ कराची में ऑपरेशन हैं मुख्तलिफ जगह पे वो ऑर्डर कर रहे हैं, बिल्कुल वो ऑर्डर कर रहे हैं। ये जो अभी इलेक्शन हुए थे और कुछ वकला हजरात जो हमें सामने जी, इलेक्शन का इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का जो इलेक्शन हुआ है उसमें राजा जाहिद महमूद सदर मुंतखब हुए हैं, और तसद्दुक़ हनीफ एडवोकेट जो है वो सेक्रेटरी मुंतखब हुए हैं। ये दोनों सदर और सेक्रेटरी, इनके नाम जो है हाई कोर्ट हमला में नामजद हैं। ये राजा जाहिद महमूद अभी अडियाला जेल में कैद हैं, और तसद्दुक़ हनीफ जो है वो मंजर आम से गायब हैं। पुलिस जो है उनको तलाश कर रही है, और इसके करियर के लिए कितना ये बहुत ज़ाहिर सी बात है कि बहुत सारे वकला से मेरी बात हुई जो प्रोफेशनल हैं, ख़ास तौर पर इस शोबे से वाबस्ता हैं, उन कैरियर पे ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
پولیٹیکلی جو وکلا کی سیاست ہے اس میں اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے، لیکن آپ کا پروفیشنلی بہت سارے نقصانات بھی ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ابھی ہائی کورٹ نے 19 وکلا کے ہائی کورٹ عملہ کیس میں جو لائسنس ہے وہ معطل کر دیے ہیں۔ اچھا، تو وہ معطلی جو ہے پہلی دفعہ جو ہے 8 فروری کے بعد آج جو ہے نا پہلی دفعہ یہ ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی ان کے باقاعدہ طور پر اس کے مس کنڈکٹ کیا تھا اس پر جو کاروائی ہوئی ہے، اور ابھی 19 وکلا کے لائسنس جو ہے وہ معطل کر دیے گئے ہیں اور وہ پیش نہیں ہو سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ وکلا ہڑتالیں کر رہے تھے، تو اس ہڑتالوں میں جسٹس ہیں بابر ستار، انہوں نے یہ ہوا کہ عمومی طور پہ کسی بھی کورٹ میں جب وکیل پیش ہوتے ہیں یا نہیں پیش ہوتے تو اس کا کوئی جونیئر پیش ہو کے یہ کہہ دیتا ہے کہ ہڑتال ہے، ہڑتال کی وجہ سے ہم پیش نہیں ہو رہے۔ تو جیسے ہی وہ جسٹس بابر ستار جو ہے ان کی کورٹ میں اس طرح کا معاملہ ہوا تو کسی نے کہا کہ فلاں وکیل صاحب نہیں آئے کیونکہ ہڑتال ہے، تو وہ انہوں نے عدم پیروی پر کیس خارج کرنا شروع کر دیا۔ تو جب عدم پیروی پر کیس خارج کیے تو بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ناظرین یہ بنی کہ 25 فروری کو پورے پاکستان میں ہڑتال تھی۔ تو کیونکہ جو کلائنٹ ہوتا ہے، کلائنٹ کا الٹیمیٹ موٹو ہوتا ہے کیس، اس کا کوئی بھی پرائیویٹ کلائنٹ ہے وہ یہ تو نہیں دیکھتا کہ وکیل صاحب کا کوئی مسئلہ بنا ہوا ہے، کوئی ہڑتال ہے، کوئی معاملہ ہے، اگر کوئی بڑا کیس ہے، کوئی پراپرٹی کا ہے، بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں، آپ کا کیس اگر ڈسمس ہو جائے، خارج ہو جائے تو اس کے بڑے امپیکٹ ہوتے ہیں، جو پارٹیز خاص طور پر کلائنٹس جو ہیں ان پر بڑا امپیکٹ ہوتا ہے۔ تو کلائنٹس نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے وکلا کو کہا کہ آپ پیش ہوں گے، کوئی عام بندے چہرے میں دھکے نہ کھائے۔ جی انٹرسٹنگ یہ تھا کہ پاکستان بار کونسل نے 25 فروری کو پورے پاکستان میں ہڑتال کی ہوئی تھی، یہاں پہ بھی ہڑتال تھی مختلف عدالتوں میں، لیکن جسٹس بابر ستار کی کورٹ میں سارے وکیل پیش ہوئے کیونکہ خطرہ تھا کہ یہ تو خارج کر دیں گے کیسز، تو اس کے بعد وہ پیش ہوئے۔ اسی طرح اور بھی عدالتیں ہیں، اور بھی مثالیں ہیں ہمارے پاس کہ ان کے پاس بھی پیش ہوتے رہے۔ ابھی بھی توہین عدالت کی کارروائی، مس کنڈکٹ کی کارروائی، اس کے علاوہ کتنے لوگ گرفتار ہوئے تھے اور ضمانت کتنے وکیلوں کی؟ 10 لوگ اس وقت بھی گرفتار ہیں، تقریباً 3 لوگ ڈسچارج ہوئے، ان کو غلطی سے پولیس نے اٹھایا تھا۔ اس طرح تھا کہ اگر 2 وکلا خالد محمود کے نام سے ہیں تو ایک کو اٹھایا، دوسرے کو اٹھانا تھا، اس طرح ایک کی ضمانت ہوئی ہے، خاتون ہے، ان کی گزشتہ روز ضمانت ہوئی ہے، باقی 10 لوگ جو ہے ابھی بھی گرفتار ہیں، جو اڈیالہ جیل میں قید ہیں، ان کی پروسیڈنگ ٹرائل چل رہا ہے، اور جو مس کنڈکٹ کی کارروائی ہے، کنٹمپٹ کی کارروائی ہے، یہ ساری کارروائیاں چل رہی ہیں۔ اور جو وکلا نامزد تھے وہ تقریباً اس سے زیادہ تھے، 30 سے زائد تھے، ان پر ابھی بھی جو پولیس ہے ان کی تلاش میں ہے، اور تقریباً 3 روز پہلے بھی 2 وکیل جو ہے وہ گرفتار کیے گئے ہیں۔ تو یہ ابھی معاملہ جو ہے چل رہا ہے اور ابھی چلے گا۔ ایک بڑا اہم سوال لوگوں کے ذہن میں آ رہا ہوگا، میرے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ ہم آلریڈی یہ بات کرے تھے جب اس طرح احتجاج کیا گیا اور زد و کوب کیا چیف جسٹس کو، تو یہ ذہن میں آیا کہ یہ ٹسل بازی چل رہی ہے ایک وکلا اور جوڈیشری، ان لوگوں ان ڈپارٹمنٹس میں، ان پلرز میں جو گورنمنٹ کی فنکشننگ ہے، ایک اسموتھ فنکشننگ ہونی چاہیے، تو وہ نہیں ہے، تبھی یہ احتجاج پر اترا اور اس طرح کا یہ ہمیں سب دیکھنے کو ملا۔ اب جب فیصلہ ان کے خلاف آیا ہے، آلدو کہ فیصلہ رائٹ ہے اپنی جگہ، لیکن آپ کو لگتا ہے یہ ٹسل بازی تو قائم رہے گی اور آئندہ کہیں نہ کہیں ہم اس طرح کے اور بھی چیزیں دیکھتے رہیں گے؟ نہیں بالکل، ٹسل بازی اس کا ایک پرماننٹ سولوشن کیا آپ کو لگتا ہے؟ پرماننٹ سولوشن بھی ہونا ظاہر سی بات ہونا چاہیے۔ اب ایشو یہ ہے کہ تقریباً فٹ بال گراؤنڈ پر 300 سے 400 چیمبرز ہیں، مطلب 350 تقریباً چیمبرز ہیں۔ اب وہ چیمبر ظاہر سی بات ہے، ایک چیمبر اس کی لاگت بھی 10-12-15 لاکھ بنتی ہے، تو اب وہ گرائے جائیں گے، کیسے گرائیں گے، شفٹنگ ہوگی، اس میں پرماننٹ سولوشن کی جو آپ بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جو جوڈیشل کمپلیکس ہے اور لائرز کمپلیکس ہے وہ بننے ہیں G10 اور G11 میں، F8 سے وہ شفٹنگ ہونی ہے۔ وہ یہ ہے کہ اگر جلد از جلد وہ ان کی جو تعمیر ہے وہ ہو جائے اور یہاں سے وہ شفٹ ہو جائیں، تو یہ ایک پرماننٹ سولوشن ہے، اس کے علاوہ کوئی سولوشن نہیں ہے۔ اور یہ جو ٹسل ہے یہ آئندہ آنے والے دنوں میں بڑھے گی بظاہر، مطلب ایسے لگ رہا ہے، کیونکہ پاکستان بار کونسل نے یہ کہا تھا کہ 28 تک وہ انہوں نے الٹیمیٹم دیا ہوا تھا اسلام آباد ہائی قیادت ایک رول پلے کر سکتی ہے اس ٹسل۔ ابھی جو یہ ہے کہ معاملہ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ یہ ٹسل بنے گی اور بڑھے گا معاملہ۔ ایک چیز میں بتا دوں، وکلا جو بڑے ناراض ہوتے ہیں کہ ہمارا موقف نہیں لیا جاتا، تو ان کا موقف میں بتا دیتا ہوں۔ بنیادی طور پر ان کا موقف یہ ہے کہ جو چیمبرز گرے تھے 7 فروری کو، وہ چیمبرز بنیادی طور پر یہ کون سا موقف ہے؟ سوری آپ کی بات کٹ کری، اپنی ویڈیو میں آپ نے ذکر کیا 3 طرح کے موقف اپناتے ہیں، وہ ایک 3 طرح کے موقف ہوتے ہیں وکلا کے، وہ بھی بتا دیتا ہوں۔ ایک ہوتا ہے ان کے جو کنونشنز ہیں وکلا کے، ایک ہوتا ہے پریس کانفرنس کا موقف، اور یہ کون سا موقف ہے جو آپ بتانے لگے؟ کورٹ کا موقف۔ یہ ان کی جو پریس کانفرنس اور کنونشن کے درمیان
वाला मौकफ है तकरीबन, ये कोर्ट वाला मौकफ नहीं है, क्योंकि जब कोर्ट में कल वकला पेश हुए थे तो उन्होंने बिल्कुल उसको जस्टिफाई करने की जरूरत नहीं की, बल्कि उन्होंने ये आर्गूमेंट लिया कि हम वहाँ थे नहीं, लॉजिकल नहीं, बिल्कुल बिल्कुल वो नहीं लेते। तो जो उनका मौकफ है इस चैम्बर्स के मामले में, उन्होंने ये कहा था कि सेशन जज जो है उन्होंने 2 चैम्बर्स गिराने का ऑर्डर किया था, लेकिन इंतजामिया ने तकरीबन 35, 40 या 50 चैम्बर्स गिरा दिए। तो ये उनका मौकफ ये है कि उन जो चैम्बर्स थे ये पुराने बने हुए थे और इस्लामाबाद मानते हैं कि जी बिल्कुल, वो तो बिल्कुल वो मानते हैं, वो कहते हैं कि इस्लामाबाद की जो इंतजामिया है उनके साथ एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग थी हमारी, और उस अंडरस्टैंडिंग के बाद ये जो पुराने चैम्बर्स थे वो बनाए गए थे, उनको रखा हुआ था हमने, और उसमें वो कहते हैं कि हमारा सामान था, फर्नीचर था, बहुत सारी चीज़ें थी और वो भी ज़ाया हो गई हैं। तो ये बुनियादी तौर पर उनका ये था कि वो कल जो सरदार लतीफ़ कोसा हाई कोर्ट में पेश हुए तो उन्होंने जो ज़मानत थी वकला की, उसमें उन्होंने ये कहा कि जो ये गुस्सा था कुछ यंग लॉयर्स का, जिसका जो असर जो है हमें वो वहाँ पे नज़र आया है, और बल्कि बाद में उन्होंने ये भी कहा कि बहुत सारे तखरीबकार लोग जो है इसमें शामिल हो सकते हैं। तो मैंने सरदार लतीफ़ खोसा साहब से पूछा था कि कितने आप पॉइंट आउट कर सकते हैं, तो उन्होंने ऐसा कोई जवाब नहीं दिया कि हम इतने पॉइंट आउट कर देंगे, तकरीबकार लोग थे। लेकिन चीफ जस्टिस अतम नल्ला इस मामले में बड़े वाज़ेह हैं, वो कहते हैं कोई बाहर से नहीं था, सब वकला थे और मैं जानता हूँ सबको, पहचानता हूँ सब, क्योंकि मेरे सामने थे। 5 घंटे ये वाक़या था, 10 बजे से लेकर 3 बजे तक जो चीफ जस्टिस हैं उनके चैम्बर को, उनको सारे जजेस को यरगमाल बनाया गया था। तो ये सारा सिनेरियो था। ये बहुत शुक्रिया, कानून सबके लिए बराबर है जी। बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद है साकिब बशीर साहब आपके टाइम का।